from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, खबर आपने देख ली होगी, पढ़ ली होगी या सुन ली होगी कि सेनेट के इंतखाबात में कितने बड़े पैमाने पे धांधली की तैयारी थी और कैसे रकम तकसीम की जा रही है, कौन लोग हैं जो रकम दे रहे हैं, कौन लोग हैं जो रकम समेट रहे हैं। ये अफसोस और इंतहाई दुख की बात है कि जब किसी माशरे की में उसकी आला अदालतें जो हैं उसके जजेस चोर हों, उसकी कानून साज असम्बली, उसके कानून बनाने वाली असम्बली सेनेट, वहां पे बाकायदा डाकुओं का राज है। आपको पता है पाकिस्तान की सेनेट में और असम्बलीज में कितने परसेंट लोग हैं जो जानी हैं, कितने परसेंट लोग हैं जो हैबिचुअल अरसे से शराबी हैं, कितने परसेंट ऐसे हैं जो लोगों की ज़मीनों पे कत्ल करा के कब्जा किए बैठे हैं, वो आपके सेनेट में बैठे हैं, आपकी असम्बली में, सूबाई और कौमी असम्बली में बैठे हैं। इस किरदार के लोग सेनेट में कितने बड़े पैमाने पर ये एक अरसे से होता आ रहा है कि लेन देन की जाती है, कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं, ना अवाम को शर्म और हया है, ना उनको वो जो खरीद रहे हैं। क्या अवाम का ये दिमाग भी खराब हो गया है? क्या इतना भी नहीं सोच सकते कि तुम्हारे सामने चोरी हो रही है, वारदात हो रही है और तुम खामोश हो? और अवाम की यही खामोशी इन चोरों डाकुओं को पावर प्रोवाइड करती है, इनका हौसला बढ़ता है। ना अदालतें इस पर कोई एक्शन लेती हैं, ना अवाम ज़्यादा कुछ कहती है। मुल्क की वो हालत कर दी है कि कल जब तारीख, कभी आप तारीख के उसमें जाते हैं हिस्टोरिकल मून देखने इवेंट्स, और वो जो लाइब्रेरीज में जो पिक्चर्स लगी होती हैं हिस्ट्री की, कभी वहाँ जाते हैं आप, वहाँ जाके देखते हैं बड़ी बड़ी तस्वीरें, लिखा होता है कि फलां सन में ये हुआ, फलां सन के ये लोग खड़े हुए हैं। ये वही वक्त है कि लिखा जाएगा कि पाकिस्तान में एक ऐसा दौर भी गुजरा था कि वहाँ पे चोर डाकू सर्टिफाइड करप्ट लोग जो थे वो पैसे के जरिए, जब बताइए डाकू सेनेट में बैठकर कानून बनाने वाला डाकू हो और वो पैसे के जोर पे आया हुआ हो, तो वो माशरा कहाँ जाएगा, कैसे पनपेगा? ये सोचने की बात है और इस पर बोलने की बात है, एक्शन लेने की बात है। मैं इसलिए नाराज हो रहा हूं। कोई यार आवाम की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं है। ऐसे चोर और डाकुओं को आपने छोड़ दिया है। प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया? प्राइम मिनिस्टर ने यह कहा कि देखिए ये खुफिया जो बैलेट के जरिए सेनेट में लोगों को मुंतखब किया जाता है, इसको ओपन किया जाए, क्योंकि अंदरून खाना रिश्वत देकर अपनी मर्जी के लोगों को जो है रिश्वत के जरिए सीटें खरीद ली जाती हैं, ये काम किया जाता है। इस पे चोरों को बहुत अफसोस और बहुत वो हुआ, गुस्सा आया कि नहीं ये ऐसे नहीं होना चाहिए। अच्छा, अब इनके चेहरे क्या आपने नहीं पहचाने? फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया कि जनाब वो सदारती रेफरेंस के जरिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है कि भाई अब सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वो आंखें खोल ले। चलिए अवाम जाहिल है, करप्ट है, बेकार है, मान लिया। यार आप तो सुप्रीम कोर्ट हैं, किसी मुल्क का सबसे बड़ा इदारा है, आप तो सोचिए, आप तो फैसला दीजिए कि ये जो है ओपन बैलेट होना चाहिए ताकि पता चले, ताकि करप्शन जो है उसको कर्टेल करें। अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला नहीं दिया तो तारीख में मौर्रिख ये भी लिखेगा कि जब करप्शन जो है वह आसमान को छू रही थी और उस वक्त का एक जवां मर्द इमरान खान वजीर आजम जो था, वो इस कोशिश में था कि मैं इस करप्शन को जो है पकड़ सकूं, इसको ख़त्म करवा सकूं। तो सुप्रीम कोर्ट का किरदार ये था, इन चोर जजेस का किरदार ये था। ये लिखेगा मौर्रिख। अगर इन्होंने सही फैसला नहीं दिया, अगर कौम की रहनुमाई करनी है तो सच्चा फैसला दो यार, मुस्तकबिल को पेश नजर रखते हुए फैसला दो, इन चोरों से जान छुड़ाओ। अच्छा, अब आप ये देखिए कि इमरान खान का क्या किरदार है। उन्होंने पिछली मरतबा 2018 में जब वो इलेक्शन हुए तो उन्होंने अपनी पार्टी के 20 अरकान को जो बिके थे पार्टी से उस वक्त निकाल दिया जब लोगों ने कहा साहब अब तो इलेक्शन आने वाला है, ये पावरफुल लोग हैं और ये जो है फिर हमारी मुखालफत करेंगे। उसने कहा नहीं, चाहे कुछ भी हो, इन्होंने ये बेईमानी की है, पैसे लिए, इनको निकालो। उनको निकाला गया। ये होता है हौसला, ये होता है कि हाँ बिल्कुल इलेक्शन खड़े, फिर भी वो कहता है नहीं ये गलत बात, गलत है। अल्लाह ने एक ऐसा लीडर दिया है, अब आवाम को चाहिए साथ दें। ये वीडियो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, जरा देखिए और सोचिए और सीना को भी कीजिए। यही मौकों पे सीना को भी की जाती है।
کہ یہ کیا قوم کے ساتھ کون کھلواڑ کر رہا ہے، اور یہ کھلواڑ کب تک چلے گا؟ میں چاہتا ہوں کہ تاریخ کے اس موڑ پہ آپ اپنا نام اس صف میں لکھوائیں کہ جو رشوت اور کرپشن کے خلاف تھا، جس نے ملک کو ڈوبنے سے بچا لیا تھا. آپ کا نام اس صف میں اگر آپ چاہتے ہیں آئے تو اس وقت اپنی آواز بلند کیجئے. دیکھیے کہ آپ کے سامنے کیا ہو رہا ہے، اور آپ کو کھل کر، جیسے میں بات کرتا ہوں، کھل کے نام لیجئے، بات کیجئے، تاکہ جو ہے یہ کرپشن کو ڈیل کرنے کا اور کوئی طریقہ نہیں ہوتا ماں سوائے اس کے کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے چیلنج لیا جائے. ایک 2018 کا غالباً کون سا الیکشن تھا کہ آصف زرداری اپنے 40 ڈکیتوں کے ساتھ بیٹھے سینٹ کے الیکشن پہ وہ رائے لے رہے تھے، تو ایک صاحب نے فرمایا تھا کہ صاحب ڈالر کا ایک لوڈ آف ٹرک چاہیے ڈالر کا، ٹھیک ہے نا، تو ہم جیت جائیں گے. اور وہ اس موقع پہ مال لگاتا ہے، وہ گھوڑا دوڑاتا ہے، اس کی یہ طبیعت ہے. پاکستان کی سینٹ، پاکستان کی ججز، عدالتیں، جو اعلیٰ ترین ادارے ہیں، ان میں یہ حرکتیں ہوتی ہیں. کوئی اور قوم سوچے تو شرم سے مر جائے. اور یہاں 70 سال سے یہ چلے جا رہا ہے، کوئی اٹھ کے آواز نہیں اٹھاتا. انہوں نے پیسے کے ذریعے جو ہے نا سارے معاشرے کو کرپٹ کیا ہے، اور ان کو روکنا ضروری ہے، کیونکہ اب بالکل ہی ہمارے پاس اب وقت نہیں ہے. حسن نثار صاحب ایک بات کہتے ہیں، اور وقت نہیں ہے، کٹو کٹی نکالو، جو کرنا ہے جلدی کرو. پیسے کی قوت نے پوری قوم کو اندھا کیا ہوا ہے. وہ ایک انگریزی کی پروورب ہے جو بالکل سیٹ آتی ہے آج کے حالات میں، کہ وہ کہتے ہیں نا کہ پاور ڈز ناٹ کرپٹ پیپل، پیپل کرپٹ پاور. یہ لوگ ہیں جو کرپٹ کرتے ہیں پاور کو، پیسہ کھلا کھلا کے. تو یہ وقت آ گیا ہے کہ اب پاکستان کے مستقبل سے اتنا نہ کھیلیں کہ کچھ بھی نہ بچے. دیکھیے، جو لوگ ایکسپوز ہونے تھے وہ تو ہو گئے. یہ نون لیگ بھی سمجھ لے اور PPP بھی سمجھ لے. جو ٹوتھ پیسٹ سے پیسٹ نکل جاتا ہے نا، اب آپ اس کو واپس اس میں نہیں ڈال سکتے. آپ چور ہیں، ڈاکو ہیں، یہ بات طے ہو گئی ہے. اب آپ چاہے کچھ بھی زور لگا لیں، اگر عوام صرف ایک ساتھ دے، وہ یہ ساتھ دے کہ ہر چیز سے بالا تر ہو کر یہ کہے کہ مجھے پاکستان کا مستقبل محفوظ کرنا ہے، کیونکہ اب اور زیادہ گرنے کی گنجائش نہیں ہے. آپ زمین پہ لگنے والے ہیں. دیکھ نہیں رہے کہ وکلا نے کیا کیا ہے؟ یار آپ کے ججز چور، آپ کی جو ہے پولیٹیشنز چور، آپ کے سینٹ کے ارکان چور، اور کھلے عام چوری چل رہی ہے، کھلے عام. اس قوم کا بھی کیا عالم وہی مکہ مدینہ والے وقت کا ہو گیا کہ قوم دیکھ رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کر رہے ہیں، وہ پھر بھی باز نہیں آ رہے. کیا اتنے اندھے ہو گئے ہیں؟ آنکھیں ہیں، دیکھ نہیں پا رہے ہیں، دماغ ہے، سوچ نہیں پا رہے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اس قوم کو جو ہے وہ یہ صلاحیت عطا ہو کہ یہ حق اور سچ کے لیے کھڑے ہوں. دیکھیے، ہم اور آپ وقت کی میزان میں تل رہے ہیں. ہم اور آپ وقت کی تاریخ کی میزان میں تل رہے ہیں. ذرا سی غلطی جو ہے نا معاشرے کو ادھیڑ دے گی. آگے بڑھیے اور حق اور سچ کا ساتھ دیجئے. میرے لیے، اپنے لیے نہیں، آنے والی نسلوں کے لیے. کیونکہ یہ ساری پکچرز بن رہی ہیں جو پوسٹ کی جائیں گی. تاریخ کے اوراق میں لکھا جائے گا کہ ایک کردار کا نام آصف زرداری تھا، ایک چیف جسٹس جو تھا اس کا نام فائز عیسیٰ تھا، ایک نواز شریف تھا اس کا نام یہ تھا، اور ایک عمران خان تھا. تاریخ اس بنیاد پہ فیصلہ نہیں کرتی کہ آپ نے کتنی تالیاں بجائیں، آپ نے قوم سے کتنا پیسہ مارا، کیا لیا. تاریخ اس بات پہ فیصلہ کرتی ہے کہ آپ نے قوم کو کیا دیا. عمران خان اگر امر ہوں گے تو صرف اس وجہ سے امر ہوں گے کہ ان کے پاس کوئی مضبوط ٹیم نہیں تھی، لیکن ول پاور تھی. اللہ سے مدد مانگتے تھے، اور کرپشن کے ایسے ایسے مافیاز پہ ہاتھ ڈال دیا کہ جن کا لوگ تصور نہیں کر سکتے تھے. تاریخ اس بنیاد پہ فیصلہ کرے گی. مجھے عمران خان سے بھی کوئی زیادہ وہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں پاکستان کا سسٹم اچھا ہونا چاہیے. تو گیٹ اپ پاکستان، گو اینڈ گیٹ دیم، اسنیچ دیم.